बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान तैयब गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त मौजूद है इस्लामाबाद स्टूडियो के अंदर। आपको बताएं कि बात करेंगे पाक भारत का इस वक्त जो कशीदगी का मामला है। इस वक्त इंडियन मीडिया की जानिब से पाकिस्तान शदीद तनकीद की जद में है। हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में शामिल हुए हैं ज़ीशान नूर साहब, जो कि एनालिस्ट हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, मुख्तलिफ रिपोर्टिंग पर जो है उनकी गहरी नज़र होती है। और दूसरी तरफ हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट और आवाज़ दियानत न्यूज़ ग्रुप के एडिटर इन चीफ हमारे साथ मौजूद हैं गुलाम हुसैन मुगल साहब। आज हमने प्रोग्राम के अंदर तफसीली तौर पर पोस्टमार्टम करना है इंडिया की जानिब से ये जो मामलात आए रोज़ जो है वो किए जाते हैं। दहशत गर्दी पाकिस्तान के अंदर जो है वो साजिशें रचने के बाद फिर इल्ज़ामात भी जो है वो पाकिस्तान पर लगाए जाते हैं। और ये जो पानी बंद करने की जो धमकी है उस पर भी बात करेंगे। मजीद सारी चीज़ों की जो है वो तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेंगे। सबसे पहले अपने मेहमानों को वेलकम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। अच्छा, आगे बढ़ेंगे ज़ीशान साहब की तरफ। ज़ीशान साहब बताइएगा, आपने भी सारी चीज़ें देखी हैं, जो भी मामलात इस टाइम तक इंडियन मीडिया के ऊपर चल रहे हैं, ये जो कुछ हुआ और जिस तरह से फिर पाकिस्तान ने रद्द अमल दिया, आप इन सारी चीज़ों को कैसे देखते हैं? देखें तैयब, मामला ये है कि इंडिया जो है वो इस वक्त भूखलाहट का शिकार है। पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई बड़ा दहशतगर्दी का वाकया हुआ ना, वो चाहे बलूचिस्तान में कलभूषण की शक्ल में हो, वो चाहे ये जो BLA की कार्रवाइयाँ, जाफर एक्सप्रेस और बाकी जितनी भी दहशतगर्दी कार्रवाइयाँ गुज़श्ता 2-3 डेकेड्स के अंदर हुई हैं, उसमें जो इंडिया का है वो वाज़े हाथ होता है। वो फाइनेंशियली भी सपोर्ट करते हैं, वो हर हवाले से उन तमाम तंजीमों को सपोर्ट करते हैं। कलभूषण की एग्जांपल दुनिया के सामने है। कलभूषण ने एडमिट किया, उसका केस जो है वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ लॉ में इस वक्त चल रहा है। लेकिन इंडिया के अंदर जब भी कोई वाकया होता है, चाहे वो पठानकोट 2019 वाला वाकया हो या वो पहलगाम वाला वाकया हो, उसमें इंडिया शोर मचा देता है कि जी पाकिस्तान इसके पीछे है। लेकिन कभी भी उन्होंने सफारती सतह के ऊपर या इंटरनेशनल सतह के ऊपर उन्होंने कभी भी कोई उसके एविडेंस ना दिए, ना वो कभी इसको इंक्वायर करवाता है। जब ये वाकया होता है पहलगाम वाला, इससे कबल जब 2019 फरवरी में जब पठानकोट वाला वाकया हुआ था, जिसमें वो तमाम जारियत हुई, अभिनंदन वाला वाकया एपिसोड पूरी दुनिया जानती है, पूरे पाकिस्तान जानता है, उस वक्त भी पाकिस्तान ने उन्हें पेशकश की थी कि आप इसको इंक्वायर करवाएं, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करवाएं, ताकि हम किसी नतीजा पर पहुंच सके कि एक खित्ते में हम हमसाए मुल्क हैं और हम इस तरीके से लड़ाई, ये दहशतगर्दी, हम दोनों ने मिलकर इसका कला कमा करना है। लेकिन इंडिया चूंकि पाकिस्तान को एक आंख नहीं भाता, वो ये सोचता है कि हम इसे हर तरह से कमजोर करेंगे, हम इसे फाइनेंशियली कमजोर करेंगे, हम सफारती सतह के ऊपर तनहा करेंगे। लेकिन पाकिस्तान वहद जो है वो एक इस्लामी एटॉमिक पावर मुल्क है। 53 ममालिक हैं आई थिंक इस्लामी, लेकिन उनमें वहद पाकिस्तान जो है वो एटमी पावर है। और पाकिस्तान जो है वो तमाम इस्लामी ममालिक के सर का ताज भी है। इसमें किसी को कोई शक या कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। पूरी दुनिया के अंदर जब भी मुसलमानों के ऊपर बुरा वक्त आता है, वो चाहे गजा फलस्तीन के अंदर हो या किसी भी खित्ते में किसी भी मुल्क के अंदर हो, तो उन मजलूम मुसलमानों की जो नजर होती है, जो तवक्को होती है, वो पाकिस्तान की तरफ होती है। ठीक है ज़ीशान साहब, आपने कहा कि जब इंक्वायरी का मामला आता है तो जो इंडिया है, जो भारत है, वो गोलमोल करने की कोशिश करता है क्योंकि वक्त कम है। और आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल करते हैं गुलाम हुसैन मुगल साहब से। बताइएगा मुगल साहब, इस वक्त पानी बंद करने की धमकी दी गई इंडिया की जानिब से, तो मुंह तोड़ जवाब दिया गया पाकिस्तान की जानिब से भी कि अगर आप पानी बंद करेंगे तो जंग होगी। इन मामलात को आप कैसे देखते हो? और दूसरा ये बताइएगा कि जो सहाफ़ियों की चीज़ें आ रही हैं, जो वहाँ के जो लोग हैं, जो वहाँ पर मौजूद, जो पहलगाम के अंदर जिन लोगों ने, जो ऐनी शाहिदीन हैं, जिनकी चीज़ें इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही हैं, इन सारे मामलात को आप कैसे देखते हैं? वो तो दावा कर रहे हैं कि इंडियन गवर्नमेंट की ये नाअहली थी। जी बिल्कुल तैयब, ऐसा है कि ये 22 अप्रैल को 2025 को ये कश्मीर के एक इलाके में ये वाक़या रुनुमा हुआ। और इनकी जो एक तंजीम है TRF, उसके ये लोग हैं और उन्हीं की अपनी ज़ाती तंजीमें बनाई हुई हैं, उन्हीं के लोग बनाए हुए हैं। जैसा कि आप बलूचिस्तान की तरफ देखते हैं कि हमारे कितने लोगों को रेलगाड़ी में उनको मारा गया, शहीद किया गया। ये इनका शुरू दिन से यही काम है, इनका यही काम है लोगों को वर्गलाना। और आप ये देख लें कि हमारे पाकिस्तानी मीडिया से भर के इंडिया में लोग इस बात की मजम्मत कर रहे हैं कि आप पानी बंद कर रहे हैं। अगर आप पानी बंद कर रहे हैं तो आपका भी तो पानी बंद हो सकता है ना। बिल्कुल ठीक है, ठीक है कि नहीं? किसी का पानी बंद करना, किसी के लिए बुरा सोचना,
تو ہمیشہ وہ جب وہ ہمارے ملک پاکستان کے لیے برا سوچتے ہیں تو آلریڈی ان کے لیے برا ہو چکا ہوتا ہے. کہ یہ جو سندھ طاس معاہدہ معطل کرنے کی باتیں کر رہا ہے نا بھارت، یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. گزشتہ 2 دہائیوں میں جب بھی کوئی جارحیت ہوئی ہے، کوئی وار کی صورتحال ہوئی ہے، ایون کہ 2002 کی جو فوجی بحران تھا اس دوران میں بھی یہ معاہدہ ایز اٹ از چلتا رہا. یہ انٹرنیشنلی چیزیں طے ہوئی ہیں. یہ اس کے اوپر ابھی تو یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو کے یہ چیزیں کر رہے ہیں، لیکن اس کو یہ سروائیو نہیں کر سکیں گے، یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. اور ویسے بھی کچھ تو انہوں نے پریکاشنز لیے ہوں گے یہ ڈیمز کی شکل میں، جیسے غلام صاحب نے بھی بتایا کہ وہاں پر وہ کوشش کریں گے پانی روکنے کی، لیکن ممکن صورتحال نظر نہیں آتی. آنے والے اگلے کوئی 1-2 مہینوں کے اندر مونسون بارشوں کا سپیل لائے گا. اور آج کے دن جو انہوں نے ایک گھٹیا حرکت، ایک انتہائی سطحی حرکت کی ہے کہ انہوں نے دریائے جہلم کے اندر پانی چھوڑا ہے. مطلب اپنی بات کو کنٹرڈکٹ کر دیا انہوں نے کہ ایک طرف کہتے ہیں ہم پانی روکیں گے اور آج انہوں نے دریائے جہلم کے اندر پانی چھوڑ دیا. اچھا جو انہوں نے جموں کشمیر والی سائڈ سے جو چھوڑا ہے پانی جہلم کے اندر، اس میں جو طغیانی ساری آئی اور وہاں پر جو ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے مظفر آباد کے علاقے کے اندر، اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے وہاں پر اعلانات کروانا شروع کر دیے ہیں کہ جو آبادیاں دریا کے بالکل کنارے کے اوپر ہیں وہ تھوڑا سا پیچھے کیمپوں کے اندر آ جائیں. لوپ میں لیا جاتا تھا، بتایا جاتا تھا کہ بھی ہم پانی چھوڑ دیں گے. اس دفعہ ایسا اناؤنسمنٹ کے بعد وہ اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی. یہ ہوتی ہے مطلب کم ظرف اور جو گھٹیا دشمن ہوتے ہیں نا وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوتے ہیں. تو بہرحال دیکھیں اس میں پاکستان نے جو ہے وہ بھرپور طریقے سے انہیں رسپونڈ کیا ہے. جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں تمام سروسز چیف شامل ہوئے. پرائم منسٹر آف پاکستان میاں شہباز شریف نے اس کی صدارت کی اس اجلاس کی، اس کا اعلامیہ بھی جاری کیا گیا. پھر آج کے دن 9 بجے بروز ہفتہ کاکول اکیڈمی کے اندر بھی جو ہے وہ خطاب کیا جوانوں کے ساتھ. تو اس وقت پاکستان جو ہے وہ وہی بات کے ریٹیلیٹ کرنے کا سوچے گا نہیں بلکہ ریٹیلیٹ کرے گا. وہ جو بات 2019 میں تھی نا، آج بھی ریاست کی بات وہی ہے. اور انڈین جو اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ ہے یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے، وہ ممالک جو اس وقت انڈیا کو جو ہے وہ بیک ڈور سپورٹ کر رہے ہیں، وہ چاہے اسرائیل ہو یا باقی رشیا کی جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی یا جو USA کی وہ کنٹراڈکٹ اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں، ان تمام لوگوں کو یہ پتا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو سپہ سالار ہے نا وہ ڈپلومیٹک قسم کے آدمی اس حوالے سے نہیں ہے. جب وطن کی بات آئے گی نا تو وہاں پر ڈپلومیٹک، وہ جو آپ کو یاد ہے نا جو یوکرین اور رشیا کی وار کے دوران ایک سوال کیا گیا تھا پریزیڈنٹ پیوٹن سے کہ جی اگر آپ اٹامک جنگ کرتے ہیں یوکرین کے ساتھ تو پھر تو دنیا نہیں رہے گی، بالکل ٹھیک، نقصان ہوگا. تو اس نے کہا تھا کہ جس دنیا کے اندر رشیا نہیں ہوگا تو میں نے اس دنیا کا کیا کرنا ہے. واپس آتے ہیں آپ کی طرف ذیشان صاحب. بالکل آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے کہ جس دنیا کے اندر نقشہ ہی نہیں ہوگا، پاکستان ہی نہیں رہے گا، ہم نے اس دنیا کا کرنا کیا. تو پاکستان پوری طرح سے تیار ہے، ریٹیلیٹ کرنے کے لیے پوری طرح سے تیار ہے. اور الحمدللہ ہمارا جو دفاع ہے وہ ناقابل تسخیر ہے. اس بات کا انڈیا کو بھی اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتا ہے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اس میں آگے بڑھیں گے. غلام حسین صاحب سے آخری سوال کرتے ہیں. مغل صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک انڈین فوجی، جب یہ سارا معاملہ ہائی پر تھا تو ایک انڈین فوجی غلطی سے آ گیا یا وہ جب ہمارے پاکستانی فوجیوں نے انہیں پکڑا تو اس میں جب اسے پکڑا گیا تو اسے پوچھا بھی آپ ادھر کیا لینے آئے ہو، تو آگے سے ہندوستانی فوجی نے جواب دیا نہیں، میں یہاں آتنکوادیوں کو ڈھونڈنے آیا ہوں. انہوں نے اسے جو ہے وہ دبوچ لیا. لیکن مجھے تو یہ پتا چلا ہے کہ وہ چائے پینے آئے تھے. پاکستان کی چائے بڑی اچھی ہے. نہیں کیونکہ انہوں نے کہا کہ میں چائے پیا ہوں، صورتحال دیکھا ہوں چائے پی کے. اچھا، اس دفعہ صورتحال تھوڑی مختلف ہے. اچھا، 2019 میں جو چائے پلا کے ابھی نندن کو واپس بھیجا گیا تھا، اس دفعہ فوجیوں کا اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کا 2 ٹوک موقف ہے. انہوں نے کہا کہ اس دفعہ چائے نہیں پلائی جائے گی، آپ کو چترول کی جائے گی جی. اور چترول کے لیے اب جو اعلامیہ ہے وہ بنا دیا گیا، اسٹریٹجی بنا دی گئی ہے. وہ ایک میں چھوٹی سی بات آپ کو کروں گا. آجا مولے بالما تیرا انتظار ہے. تو ہم تو ان کے انتظار میں پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. صحیح. اور پاکستان کے جتنے بھی صحافی برادری ہے وہ بھی پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہم اپنی حکومت کے ساتھ کھڑی ہے. بالکل ایسے ہی. انشاءاللہ ہمارا معیار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ ہمارا پاکستان بنا، اس پہ ہم قائم ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. بہت شکریہ جی. اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے. اپنے میزبان طیب گوندل کو اجازت دیجیے اور اپنے فیڈ بیک کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ نگہبان.